अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फलक शेख और आप देख रहे हैं फलक शेख ऑफिशियल। हमारे साथ मौजूद हैं मोहम्मद उसामा अली, किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, एस्ट्रोलॉजर हैं, इस्लामिक स्कॉलर हैं और बिजनेस कंसल्टेंट हैं। नाजरीन, 25 नवंबर 2025 मंगल का आगाज यानी ट्यूसडे का हो चुका है और इंपॉर्टेंट बहुत ज्यादा डेवलपमेंट्स हैं। लेकिन उससे पहले उसामा साहब ने जो प्रिडिक्शंस दी हुई है, हमें कैलकुलेशन बताई हुई है 27 तक, वो चीजें हम देखें डेवलपमेंट उस तरफ ही हो रही हैं। एक तो पाकिस्तान अफवाज ने एक तो उनको जवाबी कार्रवाई भी कल दी, उस पर भी हम बात करेंगे। एक तो इसराइल बिल्कुल बाज नहीं आ रहा, उस पर भी बात करेंगे। लेकिन आपसे रिक्वेस्ट है, सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन दबाएं और शेयर जरूर किया करें, लाइक करके अपना कमेंट जरूर दिया करें। और जो ये जो नेगेटिव कमेंट्स कर रहे हैं उनका भी बहुत शुक्रिया, क्योंकि हम उनको देख के मुस्कुराते भी हैं। क्योंकि जो लोग हमारे व्यूअर्स हैं जो प्यार दे रहे हैं उनका भी बहुत शुक्रिया। सबके कमेंट्स पढ़े जाते हैं और आज मैं कोशिश करूंगा जो आपके आम सवाल है वो उसामा साहब के आगे रखे जाए। अच्छा जी नाजरीन, पाकिस्तान की तरफ से एयर स्ट्राइक जो है वो कल कर दी गई थी और स्टेट ने सख्त तरीन डिसीजन ले लिया है। कल परेड हो रही थी जब इनका मंसूबा जो था वो नाकाम हुआ। 30 से 40 मीटर भी ये अंदर नहीं गुजरे कि इन दहशतगर्दों को मार दिया गया। अच्छा जी, इनका बदला ले लिया गया है। अच्छा, तीरा वैली के अंदर भी जो कार्रवाई की गई है, पाकिस्तान एयर फोर्स ने एयर स्ट्राइक की है और हाफिज गुल बहादुर जो ग्रुप है, इनका हाइड आउट जितना भी वहां बंदा था 25 से 30 जो खवारिज थे, इनको एलिमिनेट कर दिया गया है। अच्छा, 2 सराइकी स्कूल थे, उसके अंदर ये दहशतगर्द छुपे हुए थे और ये अंदर ट्रेनिंग भी इनकी होती थी और 11 खुदकुश हमला आवर को भी उड़ा दिया गया है यहाँ पे पाकिस्तान आर्मी की तरफ से। ये इंपॉर्टेंट खबरें कल से और आज तक आई हैं 12 घंटे में। अच्छा, और आपको बताते चले अफगानिस्तान का ट्रेड जो है बंद होने से अफगानिस्तान का इस टाइम पे दिवालिया हो चुका है। मेडिसिन नहीं मिल रही, फ्रूट नहीं मिल रहा, जिसकी वजह से उनको अब इंडिया के पैर पकड़ने पड़ रहे हैं। और इंडिया कल बॉर्डर पर टैंक ले आया और तेजा तैयारे के बाद ना एली भी अब इन्होंने दूर करनी है, जिसकी वजह से ये हरकतें अब कर रहे हैं। कभी धमकियां देते हैं, कभी ये आते हैं। इनको तो ऐसा वही मंसूर अली खान साहब वाली बात कि जी वो इनको लगता है कि आगे से हम कोई फोर्स आएगी तो अजय देवगन जो है वो संभालेगा। बॉलीवुड से ये बाहर नहीं आ रहे। इनको लगता है कि जंग नहीं बॉलीवुड है, कि जी अक्षय कुमार उतरेगा हेलीकॉप्टर से या सनी देओल 2.5 किलो का हाथ वाला बुक्का मारेगा और जनाब जंग हो जाएगी और हम फतह कर लेंगे कश्मीर। और इस तरह की ये बातें इस तरह की कर रहे हैं। लग तो यही रहा है कि इनको खुद राइटर होना चाहिए बॉलीवुड का। अच्छा, राजस्थान का जो जालसपार का एरिया है वहां पर मशकें स्टार्ट इन्होंने की हैं और पाकिस्तान वहां पर भी हाई अलर्ट हो चुका है और सारी नॉलेज है पाकिस्तान के पास इनकी हरकतों की, हर जगह की रिपोर्ट है। अच्छा, कल सऊदी अरब के जो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ है उन्होंने पाकिस्तान का दौरा किया और आर्मी चीफ जो है उनसे मुलाकात की और ये न्यूज इंडिया की टांगे कांप रही थी कि ये यहाँ पर क्या मामला हो रहा है, सऊदी इतना साथ क्यों दे रहा है। और जनरल फैज बिन हामिद इनका नाम है, जो जेएचक्यू का इन्होंने दौरा किया और फील्ड मार्शल से मुलाकात की और आते ही याद जो शोधा के वो थे उनके पास गए और उनको गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया गया। अच्छा, और उसके अलावा आपको बताते चलें कि हाई लेवल डेलीगेशन तुर्की का भी वो पाकिस्तानी इस वीक में आ रहा है और दोबारा से मुज़ाकरात की बात की जा रही है। और तुर्की खुद कह रहा है कि अब हम बीच में बैठते हैं, एक बार फिर बैठते हैं ताकि मुज़ाकरात इनके हो जाएं। ये अपनी तरफ से तुर्की बोल रहा है और ये कहने के चांसेस हैं कि इस्लामाबाद उनका हाई डेलीगेशन जो होगा तुर्की का वो आ रहा है अफगानिस्तान से बात करने, एक बार फिर मुज़ाकरात का। समा साहब से पूछेंगे इसके हवाले से क्या मामला इनको नजर आते हैं। अच्छा जी, ईरान का जो एम्बेसडर है उन्होंने बोला है कि लिबनान में, जो कि लिबनान में, और ये कोई मीडिया रिपोर्ट नहीं है, ये ईरान के एम्बेसडर ने बोला है कि हमें खतरा है इसराइल से कि कभी भी ईरान पे वो अटैक कर सकता है, किसी भी लम्हे अटैक अब ईरान और इसराइल की जंग छिड़ सकती है। ये ईरानी एम्बेसडर ने बोला है। अच्छा, ग्राउंड फोर्स लिबनान में उतर रही है और इसराइली जो एयरफोर्स है वो भी मॉक कर रही है। लिबनान मिनिस्टर ऐसा लग रहा है कि 2 नंबरी कर रहे हैं, हिजबुल्लाह को बोल रहे हैं कि तुम्हारी गलती है कि तुमने इसराइल से पंगा क्यों लिया। ये और अमेरिका के वो बता रहे हैं कि टॉट है, तो इस टाउट है जिसकी वजह से ये सब हो रहा है। अच्छा, दिल्ली की एयर इस टाइम इतनी खराब है, 4 करोड़ आबादी में से जो दिल्ली न्यू दिल्ली के लोग जो हैं वो अपना शहर छोड़ के, जो थोड़े पैसे वाले लोग हैं वो शहर छोड़ के जा रहे हैं। और डॉक्टरों ने वहां पे बोला कि जो इनका एटमोसफेयर है, हवा का जो भाव है वो बहुत खराब है, लोग मर रहे हैं और वहां पर मरने की रिपोर्टें वेदर की वजह से बड़े मामला खराब है दिल्ली के अंदर। इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट थी, आगे क्या होगा जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम अस्सलाम, बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। हुक्म ये है कि आप छोटी आबादियां बना के रहें, बड़े शहर अलाउ ही नहीं है। उस दिन जब मैंने कहा था हंस के कि मेरी तरफ से तो अगर मैं फतवा दूं तो ये फतवा है कि लाहौर में रहना ही जायज नहीं है, तो अब दिल्ली में रहना तो बिल्कुल ही जायज नहीं है। क्योंकि 4-4 घंटे जब आप जिंदगी के सड़क पे गुजारते हैं तो आपको बस ये लगता है कि ये आपके मतलब वो जैसे कहते हैं ये आपकी मलकियत है, ये वक्त जो आपको दिया गया है।
مطلب اگر یہ وقت اتنا ہی آپ کا ہوتا تو یہ اس پہ آپ کا اختیار ہوتا. اس وقت پہ آپ کا اختیار نہیں ہے. جو مہلت آپ کو اس دنیا میں رہنے کی یا جینے کی ملی ہے، اس مہلت کا صحیح استعمال ہی اصل مشن ہے آپ کا اس زمین پہ بھیجے جانے کا، یا اس زمین پہ ہونے کا. جو اصل مشن ہے وہ اس وقت کا استعمال ہے، in a جی positive sense, in a productive sense. اب اگر کوئی شخص 5 گھنٹے 4 گھنٹے صرف ٹریفک سگنلز پہ یا روڈز پہ یا ٹریولنگ میں ہی اپنا ضائع کر رہا ہے، تو آپ خود سوچیں کہ اس نے کیا کیا پورے دن میں. مطلب باقی اس کی نیند نکالیں، پھر اس کا آفس ٹائم ہوں نکالیں. اچھا گھوم پھر کے اس ساری زندگی کے اندر کم ہوگا تو مصلح کا ٹائم ہو گیا، کم ہو گیا تو عبادت کا ٹائم ہو گیا، کم ہو گیا تو اپنی جو بھی کسی کی ریلیجیس پریکٹس ہے، وٹ ایور، وہ ہندو ہے، وہ کرسچن ہے، وہ جو بھی وٹ ایور، ختم. خدا پرستی ختم، دنیا پرستی عود کر آئی. اس لیے یہ شہر اور ان کی نحوستیں اور ان کے وبال آپ کو گھیر رہے ہیں. کیوں؟ کیونکہ آپ نے وہ کیا جو کہ الاؤ ہی نہیں تھا. آپ کو حکم یہ ہے کہ آپ پھیل کے رہیں، چھوٹی چھوٹی آبادیوں میں رہیں جہاں آپ کی یہ اتنا بڑا، جیسے کہتے ہیں کہ یہ سارا میٹر نہ ہو. ہوں مجھے ایک سوال کا جواب دیں. یہ سال جو 2025 تھا، مارس کا سال تھا، ہم نے جنگیں بھی دیکھی. مارس جو ہوتا ہے وہ گرم ہوتا ہے سیارہ. اب آگے 2026 ایک نمبر کا آئے گا، تو ایک نمبر سے ریلیٹڈ چیزیں بہتر دیکھتے ہیں 2026 میں کہ وہاں پر بھی یہ معاملہ جائیں گے؟ دیکھیں جو نمرولوجیکلی جو ایئرز کے کمبینیشن چل رہے ہوتے ہیں ڈیفینیٹلی وہ اپنا ایک وہ رکھتے ہیں، وزن رکھتے ہیں. ان کی ایک نشانی کے طور پہ ایک اوور ویو ضرور ہوتا ہے نمرولوجیکلی. اور لیکن جو جب ہم ایسٹرالوجی کی پوری چارٹ اور پوری پلانیٹری پوزیشن جب ہمارے سامنے ہوتی ہے تو پھر ہمیں کوئی ضرورت نہیں ہوتی ان نمبرز پہ جانے کی. کیوں؟ ہوں کیونکہ اب آپ کو تو ایکوریٹلی پتا ہے مارس اسکارپین میں کیا کرتا ہے، یا سیٹرن پائسز میں کیا کرے گا، یا جب یہ اسپیکٹ دے گا مارس راہو کے ساتھ ملے گا تو کیا کرے گا. تو آپ کو کیا ضرورت ہے جی اگلے سال کی؟ آپ کے پاس پلانیٹری پوزیشنز موجود ہیں جب، تو نمرولوجی میں جانے کی کیا ضرورت ہے؟ نمرولوجی کا یوز اس وقت ہو جب آپ کے پاس ایسٹرالوجی نہ ہو. یہ ٹیمے ٹوٹ کے تکے لگانے کے لیے ایک اچھی چیز ہے. مطلب جیسے آپ لوگ کہیں بیٹھے ہیں، سامنے 2 نمبر کا بندہ ہے یا 3 نمبر کا بندہ ہے، برتھ نمبر آپ کو پتہ چل گیا تو آپ اندازہ لگا لیں گے کہ یہ کس جوپیٹر کے انفلوئنس میں بندہ ہے. اس کی میل ہوں یہ ہے، استاد بنے گا، یہ کرے گا. مون ہے تو ایموشنلی وہ ہوگا، ٹھیک ہے جی. سن ہے تو ڈومینیٹنگ ہوگا، 1 نمبر ہوگا. یہاں تک اٹ ورکس. دوسرا یہ ہوتا ہے کہ مارس کا سال ہے مان لو جی، ٹھیک ہے، مطلب وہ ایک اس میں جنگوں کی شدت ایوری تھنگ. لیکن کیا آپ کے سیٹرن کے سال میں جنگیں نہیں ہوئی شروع؟ ہوں سیٹرن کے سال میں نہیں شروع ہوئی. اسی طریقے سے وہ مقافات کا ایک انفلوئنس ضرور رہا، لیکن جنگیں بھی شروع ہوئی. جی سر. رشیا یوکرائن تو اس سے بھی پیچھے شروع ہوئی، ٹھیک ہے. ہوں 7 نمبر پہ شروع ہوئی، 7 نمبر پہ جنگ شروع ہوئی یہ کیتو کے رشیا اس پہ. یوکرین. ہاں جی، کیتو کے اس پہ شروع ہوئی. پھر آ گیا آپ کا سیٹرن کا سال 8 نمبر، پھر آپ کا مارس کا جی 9. اب اگلا سن کا 1 آ گیا. تو دیکھیں جب آپ کے پاس کسی بھی ایسٹرالوجر کو میں سمجھتا ہوں کہ ضرورت ہی نہیں ہوتی کہ وہ ان سائٹس پہ جائے. جب اس کے پاس پورا چارٹ، پوری موومنٹ اس کے سامنے ہے، جب پوری کیلکولیشن سامنے، تو اب اس کو کیا ضرورت ہے بھئی یہ 2005 اور 6 اور اس کا نمبر یہ اور فلاں. یہ صرف کہانیاں ہوتی ہیں ٹائم پاس کے لیے. یہ سر یا اس ایران. وقت ہوتی ہے کہ جب آپ نے چارٹ نہ دیکھا ہو. مطلب جی میرے جی. پاس اگر پلانیٹری پوزیشن میں نے نہیں دیکھی ہوئی تو بس ٹھیک ہے، 2025 جو ہے سن کا سال ہوگا، 1 نمبر ہوگا، نئی حکومتوں کی ابتدا ہوگی، نئے سورج جیسے کہتے ہیں اگیں گے. تو وہ نئے سورج اچھے ہوں گے یا برے ہوں گے یہ کون بتائے گا؟ نئے سورج تو اچھا اگنے سر، ہیں. آپ نے 27 تاریخ تک بولا احتیاط ہے. اب میں تھمنیل کچھ لوگوں کے جو لینئر ٹی وی ہے ان کے تھمنیل دیکھ رہا تھا، وہ بول رہے ہیں 24 گھنٹے 12 گھنٹے کریٹیکل. اب وہ 24 12 گھنٹے تو 27 ہی بنتے ہیں. تو وہ بات اس طرف جو ان کا نیوز ڈپارٹمنٹ ہے وہ اب انہی ڈیٹس کو امپورٹنٹ کہہ رہا ہے جو آپ دے رہے تھے. یار دیکھو یہ تو شروع سے ہی فلک ٹرینڈ ہے. جب ہم تاریخ دے دیتے ہیں ویسے وہ کہیں نہ کہیں آس پاس ہی گرتی ہے. اب خواجہ آصف کو ہم نے کہا ہے کہ جنگ کا خطرہ ہے؟ کہہ تو
نہیں انہوں نے دیکھا تو بولا ہے. اب دیکھیں نہیں ہم ترکی نے آ اس رہا کو ہے. کہا نہیں، راج ناتھ کو ہم نے کہا ہے کہ تو سندھ پہ قبضہ کرنے کی باتیں کر، یہ ٹینک ادھر بھیج دے. مطلب ہماری یہ گفتگو تو مہینوں پرانی آ رہی ہے جس میں سب سن رہے ہیں کہ بھائی بات ادھر جا رہی ہے. لیکن گزارش یہ ہے کہ جو فضل خدا کا ایک دن بھی آپ کو ملتا ہے، میسر ہے، اس پہ شکر ادا کریں، نہ کہ اس پہ بیٹھ کے دیکھیں کہ نہیں ہوا نہیں ہوا. نہیں ہوا تو اگلا دن کوئی معافی نہیں ملنے لگی. غلطی زیادہ سے زیادہ میرے سے، جیسے میں نے اس دن بھی بات کی کہ مثال کے طور پہ ہم نے سافٹ ویئر پہ ریڈ کیا کہ جی یہ اتنی ڈگری آگے جائے گا. اچھا اب ایک فیکٹر ہم نوٹ کر رہے ہیں، بعض اوقات ذہنی طور پہ اتنے بیزی ہوتے ہیں ہم سارا دن تو نہیں ہو پاتا. جیسے آج مارز 20 ڈگری کا ایکسپیکٹ کر رہے تھے نا، آگے آیا، راہو 1 ڈگری پیچھے 19 میں چلا گیا. مطلب وہ 1 ڈگری اور پیچھے کو گیا کیونکہ وہ ریورس آرڈر میں چل رہا ہوتا ہے، الٹا گھوم رہا ہوتا ہے. تو اب اسی طریقے سے یہ جو دن ہے جو 27 تک تھے، کیونکہ سیٹرن نے اپنی موومنٹ بدلنی تھی، اور یہ جو کمبینیشن انگارک یوگ لگا ہوا ہے جو مارس سن کا کمبینیشن، وہ ڈینجرس ہے. اور پھر سر کچھ اچھی بات بسم اللہ سے ہم نے سٹارٹ کی تھی، جو آپ بتا بھی رہے تھے، ایک سیریز تھا جو آپ کہہ رہے تھے کہ روز ہم ایڈ اپ کریں گے، تو اس پر وہ کریں کس بات کے بات پہ کچھ تھا کمنٹس لیں. مجھے نہیں، وہ کس وہ بات پہ تھا؟ نجم صاحب نے ہمیں بھیجا تھا نا کوشچن ایک دفعہ، تو آپ نے اس پر بتایا تھا کہ ہم ڈیلی بیسس پہ نا اس کے اوپر سکھائیں گے آپ کو. بلکہ میں ریکویسٹ کروں گا نجم صاحب کو دوبارہ وہ اپنا سوال لکھیں. تو آپ نے کہا تھا اسٹیپ پہ بسم اللہ آپ نے سکھائی تھی ایک دن، پھر ایک دن آپ نے وہ رشتوں کے حوالے سے بتایا تھا اسلامک پوائنٹ آف ویو سے. دیکھیں ایک تو ابھی کل میرے ذہن میں آ رہا تھا کہ میں پھر آپ لوگوں کو ایک ریمائنڈر دوں کہ جتنے بھی بیمار لوگ ہیں حجامہ ضرور کروائیں، اور حجامہ زیادہ نہیں کروانا. وہ آپ کی کوشش کرے گا کہ زیادہ کپ لگا دے، ان کو اپنی روزی کا ہوتا ہے. لیکن آپ کو یہ کرنا ہے کہ اس سے کہیں کہ بھائی میں 15 دن کی قسطوں سے آ جاؤں گا، 6 کا 5 لگاؤ، 6 15 دن بعد، پھر 6 15 دن بعد. اور جمعے کو نہیں کروانا، اور منگل کو پریفر کرنا ہے. اور اسلام میں واحد طریقہ علاج جو ہے وہ حجامہ، ایک ہی طریقہ ہے آپ کے پاس، اور وہ حجامہ ہے. اور جتنے بیمار ہیں، ایون جن کے اسپیشل کیسز، بچے ہیں، بڑے ہیں، مطلب جو بھی ہے، حجامہ کروائیں ان کا. اور دوسری بات جو آپ اس کی بات کر رہے تھے، جو ایران کی. سلسلے کی، نہیں سلسلے کی جو آپ نے بات اچھا کی اچھا. تھی، وہ مجھے ذہن میں آ رہا ہے، وہ اسلام کی اس پہ تھا کہ اسلام، دیکھیں جب آپ اس زمین پہ اتارے گئے ہیں نا، یا بھیجے گئے ہیں، یا آپ کا وجود جیسے بھی پیدا کیا گیا ہے، اس کے بعد جیسے میں نے کہا ایک آپ کو خاص مہلت دی گئی ہے. وہ مہلت ہے وقت، اس کا صحیح استعمال جو ہے وہ ہے عین اسلام. آج میں نے کہا تھا نا، ہر انداز سے میں ہمیشہ علیحدہ اینگل سے اپنے مخاطبین کو اس کو بتاؤں گا. تو آج کا اینگل یہ سمجھیں کہ وہ ہے عین اسلام، اس وقت کا، اس مہلت کا دیا گیا صحیح ڈائریکشنل استعمال. اللہ کی دی ہوئی ڈائریکشن میں جو استعمال ہے وہ ہے محفوظ راستہ، خاتمہ بالخیر تک کا. جو اس راستے کو، یا جو اس پاتھ وے کو جس کو صراط مستقیم کہا گیا، استعمال نہیں کرے گا، اس روڈ پہ نہیں جائے گا، اس سڑک کا انتخاب نہیں کرے گا، تو وہ ڈیفینیٹلی بھٹک جائے گا، بہک جائے، کسی اور راستوں پہ نکل جائے گا. اب کہا بھی گیا، سبل کی ٹرم یوز ہوئی ہے، سبل بھی، سبیل جیسے آپ لوگوں کو کہنا فی سبیل اللہ، یہ سبل اور سبیل وہیں سے یہ راستے. اب وہاں سے آپ کو یہ سمجھنا ہوتا ہے کہ بھائی اگر آپ لوگ بھٹکے ہوئے ہیں، مثال کے طور پہ جی بیماریاں جان نہیں چھوڑ رہی، تو آپ مسلمان نہیں ہیں، آپ کے پاس اسلام نہیں ہے. اسلام کا مطلب ہے سلامتی، کہ میں نے اسلام کی چادر اوڑھ لی، سلامتی میں داخل ہو گیا. اب قرآن میں اب لوگوں کو یہ بھی بات بری لگے گی کہ جی ہمیں مسلمان ہی نہیں ہے. ہاں جی، قرآن کے پاس جائیں، قرآن سے پوچھیں. کہتا تم کہہ دو گے کہ میں ایمان لے آیا، تو کیا ہم مان لیں گے کہ تم ایمان لے آئے؟ کیا ہم تمہارا امتحان نہیں لیں گے؟ ٹیسٹ ہوگا، اس کے بعد یقین سے آپ کو کیٹیگری میں داخل کیا جائے گا کہ آپ مومنین ہیں یا نہیں. کہہ دینے سے نہیں ہے، ہم سارے ہیں کہہ دینے والے، کہ میں کہتا ہوں میں مسلمان ہوں.
بھی اللہ تو ایک ہے، نبی تو، عمل کدھر ہے؟ ٹھیک ہے بھی اللہ ایک ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم وجہ خلقت کائنات، امام الانبیاء، سرکار دو عالم، میں سمجھتا ہوں کہ وہ جی ہمارے نبی ہیں، آخری نبی ہیں، بلکہ آخری آخری نہیں، نبی. پہلے اول ہیں. ان کے ناموں میں جا کے دیکھیے گا اول بھی لکھا ہوتا ہے. وجہ خلقت کائنات، اسی لیے میں کہتا ہوں یہ ختم نبوت کا معاملہ نہیں، جو پہلا تھا اس نے ہی آخر میں آ کے مور لگانی تھی نا، کہانی ختم. جو پہلا تھا وہ جب آخر میں آ گیا تو کہانی ختم، اسی سے ابتدا تھی. اچھا، اب یہاں جو بات سمجھنے کی ہے وہ نقطہ یہ ہے جہاں ہم لوگ مس کر جاتے ہیں کہ اگر آپ لوگ سلامتی میں نہیں ہے ان اینی وے، تو اس کا مطلب ہے اسلام وہاں نہیں ہے. اسلام کا مطلب ہے سلامتی، سلامت نہیں ہے. اب ٹوٹے ہوئے گلاس کو کوئی کہے کہ یہ جڑا ہوا گلاس ہے، یہ سلامت ہے، یہ گلاس سلامت ہے، تو کوئی ہنسے گا ہی نا. تو اب ویسی ہی بات ہے کہ اگر ہم اس ٹائم ہمیں سمجھ نہیں آ رہی کہ ڈائریکشن کدھر ہے، اس ٹائم ہمیں سمجھ نہیں آ رہی کہ میں کیا کروں، اس ٹائم مجھے اپنا راستہ نہیں پتا، مجھے اپنا پاتھ وے نہیں پتا، مجھے اپنی زندگی کا مقصد نہیں پتا، میرا کوئی مشن نہیں ہے، میں خدا کو راضی کرنے کے طریقے نہیں ڈھونڈ رہا، میں اس کے حکم پہ چلنے کے طریقے نہیں ڈھونڈ رہا، تو اس کا مطلب ہے میرے پاس سڑک نہیں ہے، یعنی کہ راستہ نہیں ہے، یعنی کہ سبیل اللہ نہیں ہے، یعنی کہ سبیل اللہ نہیں ہے، یعنی کہ صراط نہیں ہے. کیونکہ آپ کہیں جا ہی نہیں رہے، کھڑے ہو بالکل. ادھر ادھر گھومی جا رہے ہو بیکولو کے بیل کی طرح، نہیں سمجھ رہے. ورنہ مومن کا ہر دن جب وہ زندگی میں آگے بڑھتا ہے اس کا ایمان مضبوط ہوتا ہے، اس کا کرشمہ بڑھتا ہے، اس کی جو حکمت ہے اس میں اضافہ ہوتا ہے، اس کے فہم و فراست میں اضافہ ہوتا ہے. لیکن یہاں تو آب آبا بگڑتا چلا جا رہا ہے، دنیا الٹا ابتری کی طرف جا رہی ہے، جو اس ٹائم ہماری حالت ہوئی ہے. ابھی ایسا بھی ہی ہے. تجھے نہیں سمجھ آیا نا صراط، ابھی اور آئے گا، تھوڑا سا اور سیکھ سمجھ کے. اگر بھائی آپ نے ایک چادر لی ہوئی ہے، اوڑھ لی ہے، تو سردی نہیں لگنی چاہیے. اسی طریقے سے آپ یہ سمجھیں کہ جو چیز، جیسے عورت پردہ کر لے تو پھر نظر نہیں آنا چاہیے. مقصد کسی بھی ہر چیز کی اس کا ایک مقصد ہے. اللہ تعالیٰ کا آپ لوگوں کو تمام دنیا کی جتنی بھی نیک ہستیاں بھیجی گئی آپ لوگوں کی رہنمائی کے لیے، اس کا واحد مقصد صرف آپ لوگوں کو ہدایت تھا. ہدایت مطلب گامزن کرنا، رہنمائی کرنا، کدھر کو؟ صراط کی، اس راستے کی، اس پاتھوے کی، جس کے اینڈ پہ خاتمہ بالخیر کھڑا ہے. مالک یوم الدین، یہ اس لیے آتا ہے مالک کیا یوم بات. الدین. یوم الدین جو ہے وہ آخر ہے، اس کا مالک بھی بتایا گیا ہے کہ ادھر سے شروع ادھر سے اینڈ، یہ اس دو کے درمیان میں یہ ساری کہانی، اور وہ ایک سیدھا راستہ، اس کو اڈاپٹ کرنے کی یہ ساری جہت و سعی ہے. اب اس راستے کے اپنے ایک فیچرز ہے، اس میں کوئی بیماری نہیں ہے، اس میں کوئی افلاس نہیں ہے، اس میں کوئی فکر فاقہ نہیں ہے، اس میں کوئی بے چینی نہیں ہے، اس میں کوئی کسی قسم کا کوئی ایسے جیسے کہتے ہیں نا کوئی ایسی چیز جو آپ کو تنگ کر جائے، ایسا کچھ. اس میں ایک سکون ہے، اس میں ایک اطمینان ہے، اس میں ایک خدا کی جیسے کہتے ہیں نا کہ مظاہر دیکھنے اور اس کی گواہیوں کا ایک سلسلہ ہے، سمجھ رہے وہ ہے. تو اس تک پہنچنے کے لیے تھوڑے سے جیسے کہتے ہیں نا سعی کی ضرورت ہے، تھوڑی سی کوشش کی ضرورت ہے، اور مانگنے کی ضرورت ہے کہ یا اللہ مجھے توفیق دے. اب جس کو پتہ ہی نہیں ہوگا، مطلب کبھی وہ بھی گیا ہے مری جس نے کبھی سوچا ہی نہیں ہے کہ میں مری جاؤں، مطلب سڑک نہیں پوچھی، راستہ نہیں پوچھا، ذہن نہیں بنایا، پوچھ کے جائے گا نا. آنکھ ذہن کھلی تو بنانا مری، پڑتا ہے. آنکھ کھلی تو مری تھے. جیسے تمہیں کہتا تھا اسلام آباد ہوں آ جاؤ بھائی، کبھی نہیں آئے، اب ذہن ہی نہیں سعودی آ جاؤں بنایا. میں. ذہن اب ہی نہیں ذہن بنا ہے بنایا. میرا، اب ذہن بن رہا ہے کہ آپ کے پاس آؤں ادھر. چلو اچھا، بڑا اچھا آج صبح ہے، بہت زبردست موسم ہے، اور ہم تو ویسے ہی پہاڑی دامن میں ہیں. سر ایک تو لوگ دعاؤں کے درخواست بہت زیادہ کر رہے ہیں، شدت سے کر رہے ہیں، پلیز ان کے لیے دعا ضرور کیجیے گا. یہ ویورز جی آپ کے انشاءاللہ فینس، سب کی امانت جو ہے ضرور پہنچاؤں گا میں.
अच्छा सर, अब कुछ कमेंट्स मैं चाहता हूँ ले लूँ। अच्छा, बासित साहब कह रहे हैं मैं आपसे अपॉइंटमेंट लेना चाहता हूँ, तरीका क्या है? बासित साहब का सर जी ये अब पूछ ये रहे हैं। तो वो है कि ये स्क्रीन पे नंबर चल रहा है, उस पे आप व्हाट्सएप पे मैसेज ड्रॉप करें और उस पे वेट करें रिप्लाई का। हम्म। आपको रिप्लाई आ जाएगा, फिर आपको जो भी गिवन टाइम होगा उसमें अपॉइंटमेंट मिल जाएगी। अब बल्कि अपॉइंटमेंट्स वालों को भी ये था कि अब मैं सेटल हो गया हूँ अल्हम्दुलिल्लाह और अब पुरसुकून है सब कुछ, तो इंशाल्लाह आप लोगों की मैसेज दोबारा रिमाइंडर फेंकें, अब से अपॉइंटमेंट्स रेगुलर होंगी। ठीक है सर। अच्छा जी, आसिफा सईद कह रही हैं अस्सलाम वालेकुम सर, जॉब शादी और सेहत की दुआ करें मेरे लिए। और जुबैर अब्बास हैं, अस्सलाम वालेकुम सामा भाई, आप ठीक कह रहे हैं, वार्ड बहुत कम कास्ट हुए हैं, बिल्कुल ठीक कहा आपने। और काफी लोगों के सर ये कमेंट आए कि जो आपने प्रीवियस वीडियोस में बोला था हमें, वो चीजें अब सामने आ रही हैं। ये 1.5 साल पुरानी बात थी जब ये 45-47 का मामला हुआ था उस वक्त की। जी जी, आपने 1.5 साल और पहले कहा इसमें था एक और इलेक्शन अब बात जो। बताऊं, इसमें कल मैं किसी साइंसदान की सुन रहा था, वो कह रहे थे कि जी जिमनी में तो टर्नओवर वैसे ही कम होता है, हम्म। जिमनी इलेक्शन में टर्नओवर कम होता है। ओ भाई, राजनपुर का इलेक्शन पीटीआई ने विन किया था, उस वक्त उसका टर्नओवर आसमान को छू गया था, औरतें इतनी ऐसे ही। निकल आई थी। जिमनी इलेक्शन की बात सिर्फ बताने के लिए कर रहा हूँ जी सर। कि ये जो जिमनी इलेक्शन है ऐसी बात नहीं है। जो लास्ट थे उस पिछले दौर में जिमनी इलेक्शन राजनपुर वगैरह के, हम्म। लोग बहुत निकले थे। ठीक है, आसिफा सईद कह रही हैं दिस इज आसिफा, मैं 2.5 ईयर से देख रही हूँ आपके इलेक्शन के अबाउट था, वो प्रिडिक्शन सच है, आपकी ओवरऑल 100% सच होती है प्रिडिक्शन। आज मैं कमेंट करने पर मजबूर हूँ। माशाल्लाह, आपका बहुत शुक्रिया। जी। असल फिलहाल। इस शुक्रिया के पीछे एक थ्योरी है, मैं वो दे दूं। देखिए उस दिन भी मैंने आपको कहा था कि जो अच्छाई है ना वो भी आप लोगों की अप्रिसिएशन या एक उंगली की जुम्बिश की मोहताज जरूर है, क्योंकि बुराई को बहुत आसानी से शेयर किया जाता है, क्लिक किया जाता है, उसको प्रमोट किया जाता है, गंदा क्लिप, गंदा टोटा, मजाक, वल्गर थिंग्स, जबकि पता नहीं हमने तस्वीर छुपा के करनी। हैंड फ्री सरेआम लगेगी, सर झूमेगा, वो वॉकी टॉकी गाने वाने खुले आम, डांस वांस खुले आम। तो तस्बीह की बात है तो वो लोग ना छुपा रहे होते हैं, ना छुपाएं। इसी तरह नेकी को प्रमोशन कैसे मिलेगी, लोगों को इंस्पिरेशन कैसे आएगी, ख्याल कैसे हम्म। आएगा कि करने का, कुछ भूले फिर रहे हैं। इसी तरीके से अब आपका कमेंट है, आप मजबूर हुई, बहुत शुक्रिया, लेकिन ये सोचा करें कि आप लोगों की ये जो इंडोर्समेंट है कहीं ना कहीं, चलो मुझे तो क्या अल्लाह ने जो इज्जत देनी थी वो दे दी, और उसका फजल है, आगे बढ़ रहे हैं, अपनी हर जी सर। ड्यूटी पे भी परफॉर्म कर रहे हैं। तो इस वजह से आप लोगों का कमेंट जरूरी होता है, इसको जरूरी समझा करें कि जब नेगेटिव जरूरी है तो पॉजिटिव भी उतना ही जरूरी है। जी अगर सर, आप सर और भी कमेंट्स हैं। किसी बात पे कन्विंस हैं तो वो करें। जी सर, अस्सलाम वालेकुम फलक भाई, सामा भाई से सवाल है कि मैंने ख्वाब में देखा कि इमरान खान रिहा हो गए हैं, क्या इनकी रिहाई करीब है? अख्तर नवीज साहब ने कमेंट किया। देखिए अगर कोई जेल वेल तोड़ने का कोई तरीका निकल आए तो कोई हो सकता है कि अभी जब ये हालात बनेंगे, क्योंकि ये आखिरी महीना था तकरीबन उनके लिए जो टफेस्ट हो सकता था, तो अगला महीना मजीद उसमें थोड़ा सा बस जाते जाते ऊंट गुजर जाएगा, तो होगा तो फिर नज़ारा ही होगा, एंट्री जैसे आपने अगले फिल्मों में। साल का बोला हुआ है। हाँ तो वही कहना ना, इंडियन फिल्मों की तरह एंट्री हो जाए तो फिर ख्वाब आपका सच हो सकता है कि वो जेलों के अच्छा। दरवाजे अवाम जाके वो खेड़ के तोड़ के निकाल ले। अच्छा सर, खलीलुर रहमान कह रहे हैं चाइना पाक जिंदाबाद। जी बिल्कुल, पाकिस्तान चाइना दोस्ती मजबूत होनी चाहिए, बाकी सबको छोड़ो। जितना चाइना हमें सपोर्ट कर रहा है कोई नहीं कर रहा, खलीलुर रहमान साहब कह रहे हैं। अच्छा जी, अल्हम्दुलिल्लाह नहीदा कह रही हैं और दिल बना रही हैं साथ। और अस्सलाम वालेकुम, माशाल्लाह सबको सलामत रखे, दुआ की दरख्वास्त है। रमजान साहब ये कह रहे हैं, आई थिंक रमजुन उस्मान। अच्छा जी, अस्सलाम वालेकुम उसामा भाई, फलक भाई, उसामा भाई, हमारी तरफ से बहुत सारे सलाम। आपका हर प्रोग्राम रोज मैं देखता और सुनता हूँ, बड़े गौर से, आपकी गौर से सुनते हैं जनाब उसामा साहब, फलक भाई, आपके जो भी जो भी गुफ्तगू है गौर से सुनी जाती है। मेरा नाम अब्दुल अजीज है, सऊदी अरब जद्दा से। पहले भी मेरे ख्याल में 2-3 सवाल किए थे, इनका जवाब नहीं मिला। दुआ करना अल्लाह ताला हर मुसलमान के रिस्क बरकत अता फरमाए। अब्दुल अजीज साहब। अब्दुल अजीज साहब, अल्लाह आपके रिज्क में बरकत अता फरमाए, आमीन। सबके रिज्क में बरकत अता फरमाए। सबसे पहले उस बरकत से पहले शैतान से महफूज होने की दुआ मांगा करें। अगर आप लोगों की जिंदगियों से, हम लोगों की जिंदगियों से शैतान निकल गया, हम महफूज हो गए, तो फिर करम ही करम है।
अच्छा सर, ये भी एक सवाल था मेरे माइंड में, क्या पंजाब भी इंडिया का हमारे साथ मिल सकता है आगे? क्योंकि सिख तो बहुत ज्यादा हमारे साथ हो गए हुए हैं, खालिस्तान देख लें, और सिख बहुत कैसा प्यार भी करते हैं हमसे। मासूमाना कैसा मासूमाना सवाल है कि उन्होंने सिंध की बात कर दी, तुमने पंजाब की कर दी, हिसाब हमने कहा बराबर हो पंजाब गया। हम ले लेते हैं। असल तुमने समझ लो कि आपने राजनाथ का जवाब दे दिया जो हमारे किसी को देना चाहिए था, कि भाई वो सिंध के ख्वाब देख रहे हैं, आप पंजाब एक करने की बात कर दो। मैं तो पहले ही ये क्योंकि सजेशन दी थी कि आप जंग में आपका क्या हदफ है, आप तो डिफेंसिव होके खेलेंगे, यानी कि वो 1 इंच भी अंदर आए तो उनकी फतह है, और हमें सिर्फ उनको रोकना है, समझ हम्म रहे हैं। लेकिन हमारा कोई टारगेट नहीं है कि हमने क्या करना है, हमने सिर्फ रोकना है जी, डिफेंस करना है। अच्छा डिफेंस तो नहीं है, फिर या तो कश्मीर का टोटा भी पूरा करें, इधर से पंजाब एक करें, कोई अहदाफ बनाएं, हदफ बनाएं कोई। सर, एंड पे इनके साथ शुगल ही लग जाता है, मैंने ये देखा इंडिया के साथ, बड़ी बढ़के मार के आते हैं हाँ और एंड लेकिन पे ये शुगल लग जरूर है, जाता त्यारे नहीं उड़ेंगे इस दफा, मुझे लगता है त्यारे ये बांग्लादेश से भी परे जाके कहीं छुपा देंगे, क्योंकि अब अगर त्यारा गिरा तो फलक कहानी बहुत खतरनाक है। सितारे है। इनके वैसे ही गर्दिश में, त्यारे गिरने पे मतलब कोई गिराए तब भी गिर जाते हैं, कोई ना गिराए तब भी गिर जाते हैं। तो वो टेक्निकली वक्त बस एक धारा है ना वक्त की, वैसी बह रही है। और ये बिल्कुल। सोचते हैं कि हमारी एयरफोर्स तो बहुत ही, जैसे कहते हैं, दुनिया की महफूज तरीन शैतान से फौज है। एयरफोर्स खसूसन हमारी बड़े आइसोलेटेड रहते हैं, मजहबी तौर पे बड़े ज़बरदस्त होते हैं, और फिर हमारी फौजों में पीने पिलाने का कल्चर नहीं होता। मतलब एयरफोर्स की बात हो रही है। हम्म एयरफोर्स में बड़ी सख्ती है, क्योंकि इसमें मसल्स आपके बहुत अच्छे चाहिए होते हैं, आपको फ्लाई करने के लिए एक बहुत ज़बरदस्त बॉडी की ज़रूरत है, और बड़ी एक्टिवनेस चाहिए। तो जो हमारा प्रोफाइल है, बेसिकली जो हमारे पायलट का प्रोफाइल है, नो बडी कैन मैच इन द वर्ल्ड, क्योंकि उसके पास इस्लाम की वो तकवा भी मौजूद है, जो कि उसको ज्यादा हवा के साथ हवा बना देता है। जबकि आप बाकी अगर देखेंगे तो वो जाहिर बात है, दूसरे पायलट है, अमीर प्रोफेशन है, पीना पिलाना चल जाता है, तो ये फिर पीने पिलाने हम्म वाले से हाथ गिरते ही होते हैं। गिरते ही होते हैं, बिल्कुल ऐसे ही है। अच्छा सर, अली सजाद साहब प्यार दे रहे हैं बहुत, हर हेल्थ के वाले से दुआएं दे रहे हैं। अली साहब कह रहे हैं गुड टू सी यू सामा साहब। अब मैं जल्दी थोड़ा सबके नाम ले लूँ। ये लतीफ साहब है, लतीफ भाई आपका सवाल आप दोबारा लिखें, मैं जरूर आपको जवाब दूंगा। अच्छा सामा साहब, माशाल्लाह फलक भाई, मदीना इको मॉडल में शामिल होना है। सवाल काफी बार पूछ चुका हूँ, मुझे बताएं कैसे हो सकते हैं? मदीना से जो है ना, ठीक व्हाट्सएप, ये स्क्रीन पे नंबर चल रहा है, इस पे व्हाट्सएप करके आप तो लोकेशन मांगे, लोकेशन लगाएं और चुप करके इधर आ जाएं, बस चुप करके ठीक इधर है। आ जाएं, इसको देखें और इसमें शामिल हो जाएं। जी, फैसल हुसैन, अस्सलाम वालेकुम, पाकिस्तान जिंदाबाद, सामा भाई जिंदाबाद, अल्लाह पाक आपके इल्म में इजाफा फरमाए, आमीन। अच्छा जी सामा भाई, मुझे लगता है दिसंबर से फरवरी तक नहीं होगी, मार्च 2026 से स्टार्ट होती है। कि आप क्या कहेंगे? मेरी ये कैलकुलेशन है। क्या ये मनकरात सिंह है। क्या कह रहे हैं कि दो अगले साल शुरू होगी जंग? मुझे लगता है दिसंबर से फरवरी तक जंग नहीं होगी, मार्च 2026 के स्टार्ट होते ही कुछ ना कुछ बड़ा हो सकता है। क्या होगा? अच्छा, ये मौसमी हालात से एक्चुअली कैलकुलेट करने की कोशिश कर रहे हैं, जो थोड़ा सा मुझे लग रहा है। उसकी रीज़न ये है कि ये मौसम जो है सर्दी का हमारे लिए नहीं होता, हमारे लिए आइडियल, हमारी फौजों के लिए फरवरी मार्च होता है, जब सर्दी ना गर्मी। तो अभी सर जी नवंबर भी बस हमारा इतना सर्द नहीं हुआ अभी तक, तो ये अभी आइडियल रहेगा। एस्ट्रोलॉजिकली तो देखें, जब तक मार्स स्कॉर्पियन में खतरा मौजूद है, सिंपल इज दैट। और ठीक है। मार्स इसके बाद सेजिटेरियस में भी जाएगा, तो 8वें घर में जाने लगा मार्स। 8वें घर का मार्स भी कुदरती आफात को जन्म दे देगा, बहुत ज्यादा जलजले, आफतें, ये चीजें, और इस तरह से एक्सीडेंट्स बहुत ज्यादा, फायर इंसिडेंट, ये सारा कुछ। अभी अंगारक योग जो बना हो, इसने ही अभी दस हम्म 10-15 दिसंबर तक तो दूरें इसने ही निकाल देनी, आग के इवेंट। अंगारक योग भी जो लगा है ना, ये भी फलक इस तरह के फायर इंसिडेंट और उन सब को बढ़ाना वो बता रहा है। और इस अंदाज से जरूर है कि जो कुछ अभी दिसंबर तक पॉसिबिलिटी हो गई, इसके बाद अगले साल अप्रैल से हम्म असल में यूरेनस ने जाना है दोबारा, हम्म एक्चुअल अपनी मूवमेंट बदलनी है, वो है कहानी में जो ट्विस्ट लाएगा। ठीक है। सोफिया अख्तर कह रही हैं, आई स्टार्टेड बैकयार्ड चिकन बिजनेस, एडवाइस इन दिस
matter and pray for me. एक तो थोड़ा सा मील वॉर्म का इनका इंतजाम करें, दूसरा चिकन का अगर आपने पीछे शुरू किया बहुत अच्छी बात है, लेकिन उनकी सिर्फ साफ सफाई और उस पे कोशिश करें कि कोई अगरबत्तियां खुशबू का इंतजाम रहे उनके आसपास, और मील वॉर्म का कोई भी साथ सिस्टम करें ताकि उनकी ग्रोथ अच्छी हो। ठीक है। अच्छा, सरोज जलीस साहब नाम है। मैं एक सवाल आपका ले लेता हूँ, आपने क्वेश्चन पॉइंट बड़े अच्छे बना के दिए हैं, आप आज दोबारा कमेंट करें। अच्छा, वो पूछ रहे हैं डॉलर 280 पे फिक्स है जो कि एक्चुअली शायद 320 तक होगा, क्या अभी IMF जो है इसको रीओपन करवाएगा? इन्फ्लेशन लाजमी है इसमें आगे? अभी नहीं, अभी जब तक हमारे उनके हम अभी फिलहाल अमेरिका और हमारे मामला बहुत अच्छे हैं फिलहाल अभी नहीं ऐसा होगा। हाँ, इन फ्यूचर शायद कभी जब थोड़ी सी मामला हाथ से गए तो ये डॉलर तो तब भी अपने वो जैसे कहते हैं हाथ से जाएगा। मतलब ठीक है, अपना एक्चुअली ये 320 नहीं, मेरे हिसाब से 340-50 से ऊपर ही है कहानी। ठीक है। अमरानुल्लाह, आपका प्रोग्राम रोज सुनता हूँ। सामा साहब बहुत जबरदस्त बातें करते हैं। अस्सलाम वालेकुम, मुबारक हो सामा साहब, दुआ में मुझे भी याद रखें। सर प्लीज, वैसे आप बहुत जबरदस्त बातें करते हैं, आउटस्टैंडिंग कैलकुलेशन उसामा साहब। सर बहुत सारे कमेंट्स हैं जो मैं अभी भी माशाल्लाह। नहीं ले सकता। चले, हिना अब है, उसके 40 अलावा मिनट हो गए, सारे थक हाँ गए जी, होंगे। कल कल थक गए हैं। बाकी इंशाल्लाह कल फिर आपका सवाल लेंगे। ताहिरा, आप उसामा साहब के ना व्हाट्सएप नंबर है, इस पे अपना पर्सनल मैटर है आपका, वहाँ शेयर करें, यहाँ मैं नहीं बता सकता। तो नाज़रीन, कल फिर मिलेंगे, सब्सक्राइब कर लें, जुड़े रहें। अल्लाह हाफिज, अल्लाह हाफिज सर।